हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। दिस इज़ माय सेकंड वीडियो। और इससे पहले मैंने अपनी फर्स्ट वीडियो डाली थी और उस वीडियो पे जो मुझे रिस्पांस मिला, मैं इतना एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था जितना मुझे अच्छा रिस्पांस मिला। इतना ज़्यादा रिस्पांस भी नहीं था, लेकिन बट फॉर माय ओन सेक आई वाज हैप्पी विद इट। सो इस वीडियो में मैं कुछ चीज़ों को एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा और अपनी इंट्रोडक्शन देने की कोशिश करूंगा, क्योंकि पिछली वीडियो में मुझसे अपने आप की इंट्रोडक्शन ही रह गई थी। क्योंकि शॉर्ट वीडियो थी, इतनी शॉर्ट वीडियो में मैं सब कुछ नहीं समझा सकता था। तो आई विल ट्राई टू डू बेटर एंड improve myself. So first of all, let me introduce myself. My name is Majid Khan and I am from Pakistan. And second of all is मैं किस टाइप की ट्रेडिंग करता हूँ और मैं ने ट्रेडिंग कैसे सीखी और किस तरह मैंने ये सारी चीज़ें थ्रू टाइम इम्प्रूव करता गया, वो सारा मैं आपको बताता हूँ। फर्स्ट ऑफ ऑल, मैं फॉरेक्स ट्रेडिंग भी करता हूँ, क्रिप्टो ट्रेडिंग भी करता हूँ। यही दो चीज़ें मैं ट्रेड करता हूँ। और इन फॉरेक्स में सिर्फ पाउंड और यूरो पे ट्रेड लेता हूँ, और इन क्रिप्टो में सिर्फ बिटकॉइन या इथेरियम पे ट्रेड लेता हूँ। और जो कंसेप्ट्स मैं यूज़ करता हूँ या जो स्ट्रेटजीज़ मैं यूज़ करता हूँ वो है स्मार्ट मनी कंसेप्ट्स है। लेकिन स्मार्ट मनी कंसेप्ट्स एक अमेरिकन ट्रेडर की हैं जिनका नाम है माइकल हडलस्टन, और उनका यूट्यूब पे बहुत फेमस चैनल है आईसीटी के नाम से, इनर सर्कल ट्रेडर जिसको कहते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं एक चीज़ या एक वर्ड आपको बताने की कोशिश करूँगा, मॉडल। ठीक है। और जो मैं खुद पर्सनली ट्रेड करता हूँ उसको कहते हैं मार्केट मेकर मॉडल्स। आईसीटी के कॉन्सेप्ट्स हैं, सारा क्रेडिट उसको जाए कि आईसीटी के मार्केट मेकर मॉडल्स अगर कोई बंदा दिल लगाकर जान लगाकर सीख जाता है तो आई थिंक कि वो इलेक्ट्रॉनिक ट्रेडिंग, एल्गोरिथमिक प्राइस डिलीवरी वाले किसी भी कमोडिटी, फॉरेक्स या क्रिप्टो, कहाँ पे भी वो ये स्ट्रेटजीज अप्लाई कर सकते हैं। और मैं खुद करता हूँ और सेम रिज़ल्ट आपको हर तरफ से मिलेगा। लेकिन आपको मॉडल क्या कहता है, आपको आपका एक्सपीरियंस क्या कहता है, ये बहुत सारी चीज़ें इसमें मैटर करती हैं। तो जैसे कि आप फर्स्ट ऑफ ऑल देख सकते हैं, मैंने पिछली वीडियो में कहा था कि मैं सिर्फ यही मॉडल ट्रेड करता हूँ, इसके अलावा मैं कोई ट्रेड नहीं लेता। मॉडल से मतलब मेरा सेटअप ए प्लस सेटअप, मैं सिर्फ यही सेटअप लेता हूँ। मुझे पता है मैंने अपना स्टॉप लॉस कहाँ रखना है, मैंने ट्रेड किस वक्त लेनी है और मैंने कहाँ से लेनी है, किस रेजिस्टेंस या सपोर्ट से लेनी है, मेरी एंट्री कहाँ होगी, मेरा एग्जिट कहाँ होगा, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। तो फर्स्ट ऑफ ऑल मॉडल में होता क्या है, फर्स्ट ऑफ ऑल मॉडल में होता है टाइम, कि आप किस टाइम ट्रेड करते हैं। क्या आप लंदन में ट्रेड करते हैं कि आप न्यूयॉर्क में ट्रेड करते हैं। दूसरी बात, आपके रूल बेस्ड आइडिया पे आपका मॉडल बनता है। फॉर एग्जांपल आप कहते हैं प्राइस फिलानी ढिंगानी चीज़ करेगी, इस टाइप का कोई पैटर्न बनाएगी। फॉर एग्जांपल, सिर्फ मैं एग्जांपल दे रहा हूँ, फॉर एग्जांपल इस टाइप का कोई सिनेरियो क्रिएट करेगी, फिर मैं इस तरह का करूँगा। रूल बेस्ड आइडियाज़ पे आपका मॉडल बिल्ड होता है। उसके बाद आप स्टॉप लॉस आपने कहाँ पे प्लेस करना है। सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ जो है, मोस्टली जो इस इंडस्ट्री में लोग लॉस कर जाते हैं, इस वजह से लॉस कर जाते हैं कि उनको आइडिया नहीं होता कि वो स्टॉप लॉस कहाँ रखें। स्टॉप लॉसेस वो ऐसी जगह पे रख देते हैं कि फिर वहाँ पर जब मार्केट पुल करना शुरू कर देती है, उसके आना तरफ है वो मूव कर लेते हैं, उनको और लॉस हो जाता है, या फिर रखते ही नहीं है, अकाउंट उनके पास हो जाता है। मैंने खुद किया हुआ है, मेरे खुद अकाउंट वॉश हुए पड़े। तो थ्रू टाइम, थ्रू मॉडल, जो आप जर्नलिंग करते हो, कि जर्नलिंग भी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है ट्रेडिंग में। कि आप फॉर एग्जांपल जो भी दुनिया के अच्छे ट्रेडर्स हैं वो ये करते हैं कि जब भी वो ट्रेड लेते हैं तो वो लिखते हैं उस ट्रेड को, मैंने ये ट्रेड क्यों लिया, किस वजह से लिया, मेरी साइकोलॉजी क्या थी, मैंने कितना परसेंट रिस्क किया, मेरा स्टॉप लॉस कहाँ था, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। फिर जब उनका स्टॉप लॉस हिट होता है या उनके मल्टीपल इश्यूज आ रहे होते हैं थ्रू इन देयर ट्रेडिंग, तो फिर वो वहाँ से उसको एड्रेस करते हैं कि अच्छा मुझे यहाँ से प्रॉब्लम हो रही है, तो फिर वो वहाँ से समझ जाते हैं। मैं सिंपली इस पॉइंट पे क्या करता हूँ, इसमें आप राइट साइड पे देख सकते हैं कि ब्रिटिश पाउंड है, लेफ्ट साइड पे यूरो का चार्ट है। मैंने बाई की ट्रेड स्पॉट कर ली विद कंफर्मेशन, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। मेरे पास जो कंफर्मेशन की ट्रिक है, आई कैन प्राउडली से कि 50 to 60% आईसीटी के इन्वॉल्व एसएमसी ट्रेडर जो वो बिलीव करते हैं या वो लोगों को शो करते हैं कि
ہمیں کنفرمیشن کا پتہ ہے، ان کو کچھ بھی نہیں ہوتا، ان کو کوئی کنفرمیشن نہیں ہوتی، لیکن جب بھی میں ٹریڈ کرتا ہوں وتھ کنفرمیشن کرتا ہوں، اور اگر خدا نخواستہ میرا اسٹاپ لاسز ہٹ بھی ہو جاتا ہے، میں انسان ہوں، میں غلط ہوں، لیکن تھرو ود دی ہیلپ آف مائی ماڈل، جیسے کہ میں نے ایکسپلین کیا کہ میں ویٹ کرتا ہوں کہ میرا اسٹاپ لاس یہیں رہے گا، ہٹ ہوتا ہے تو ہو جائے، اس کے علاوہ میں اس کو موو نہیں کروں گا، کیونکہ میں نے ایگزیکٹلی اتنی پریمیم یا ڈسکاؤنٹ میں نے اپنا پریمیم میرے پہ اپنا اسٹاپ لاسز رکھا ہوتا ہے کہ وہاں سے اگر مارکیٹ ہٹ کرتی ہے تو مارکیٹ کا کمپلیٹ ریورسل ہے۔ اور اس کے بعد آپ کو پیشنس کی بہت زیادہ ضرورت ہوتی ہے کہ آپ پیشنٹلی اپنے ماڈل کو ایگزیکیوٹ کریں، اور رائٹ ٹائم پہ، جس ٹائم پہ آپ نے ٹریڈ لینی ہوتی ہے آپ اس کا ویٹ کریں، نہ کہ جلدی میں آ کر آپ کوئی بھی ٹریڈ لے لیں۔ اس کے بعد جیسے آپ دیکھ سکتے ہیں اسی پوائنٹ پہ جب یہ پرائس ابھی آئی ہے، اس پوائنٹ میں نے انٹریز کی، میں اپنے ریئل اکاؤنٹ کی ویڈیو بھی پوسٹ کرنے کی کوشش کروں گا جہاں پہ میں نے ریئل ایگزیکیوشن کی ریئل اکاؤنٹ پر، اور میں نے ملٹیپل پوزیشنز آن کی، اور ٹارگٹ میرا اوپر کی طرف تھا۔ اور اس کے بعد میں نے جیسے کہ گروپ میں سگنل پوسٹ کیا، موسٹلی لوگ وہاں سے بھی فالو کر رہے تھے، اور میں بیفور جب بھی ٹریڈ لیتا ہوں یا فار ایگزامپل سیشن کے لیے بیٹھتا ہوں تو میں گوگل میٹ کی لنک بھیج دیتا ہوں، موسٹلی وہاں پہ جو گپ شپ لگانے کے لیے آ سکتے ہیں دے آر موسٹ ویلکم، کہ کہاں سے ٹریڈ لینی ہے اور کیا بائیں۔ پھر میرے پاس جتنی بھی نالج ہوتی ہے آئی ہولڈ نتھنگ بیک، میں جتنا سکھا سکتا ہوں آئی ایم ہیپی ٹو ہیلپ۔ سو یہاں سے میں نے بائی کی ٹریڈ لی تھرو کنفرمیشن، تھرو مائی ماڈل، تھرو پیشنس، اور اس کے بعد میں نے صرف ٹی پی کی ہٹ ہونے کی ویٹ کی۔ تو جیسے ہی ٹی پی کی طرف پرائس نے ڈسپلیسمنٹ کی تو میں خوش ہو گیا، میں نے کہا چلو ٹھیک ہے۔ اس کے بعد میں نے ایک اور چیز اسپاٹ کی، اور وہ میں نے یہ اسپاٹ کیا کہ میرے لیپ ٹاپ کی چارجنگ ختم ہونے والی ہے۔ تو جیسے آپ دیکھ سکتے ہیں اس پوائنٹ پہ میرا لیپ ٹاپ آف ہو گیا تھا، تو میں چارجنگ کیبل ڈھونڈ رہا تھا، پھر اس کے بعد میں نے آن کیا اور موسٹلی ٹائم اسی میں گزر گیا تھا، باقی میں اپنی ساری ٹریڈ اس پہ مانیٹر کر رہا تھا اپنے فون پر۔ اور جیسے ہی ٹی پی ہٹ ہوا میں نے اپنے گروپ ممبرس کو سب کو انفارم کرنے کا میسج کیا کہ ٹی پی ہٹ ہو گیا، اور بس یہی تھی آج کی ٹریڈ۔ اگر اس میں کچھ اور آپ چاہتے ہیں کہ یہ ٹریڈ میں نے کس وجہ سے لی یا کیوں لی یا کس بیس پہ لی، ماڈل جو آپ کہہ رہے ہو وہ ہوتا کیا ہے، تو آپ فیل فری ٹو کانٹیکٹ می، صحیح ہے، آپ اینی ٹائم مجھے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، آپ مجھ سے کانٹیکٹ کریں، میرے نیچے انفارمیشن دی ہوئی ہے، آپ میرے گروپ میں بھی آ سکتے ہیں، آپ میرے انسٹاگرام کو بھی جوائن کر سکتے ہیں، کسی ٹائپ کا آپ کا کویشچن ہو، آئی ایم مور دین ہیپی ٹو ہیلپ اینی ون۔ سو ٹیک کیئر گائز، اور آئی ہوپ کہ جتنا میں نے کہا آپ کو تھوڑی بہت اس میں کوئی ویلیو یا نالج ملی ہوگی اس